बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट अस्सलाम वालेकुम। यहाँ पे हमारे पास एक प्रॉब्लम है z इज इक्वल टू साइन एक्स साइन वाई साइन एक्स प्लस वाई। यहाँ पे तीन फंक्शन है, साइन एक्स एक फंक्शन है, इसके अलावा साइन वाई दूसरा फंक्शन है और साइन एक्स प्लस वाई ये तीसरा फंक्शन। तीन फंक्शन है। फाइंड पार्शियल डेरिवेटिव ऑफ z विद रिस्पेक्ट टू x। तो पार्शियल डेरिवेटिव ऑफ z विद रिस्पेक्ट टू x मालूम करना है, फिर इसका सेकंड पार्शियल डेरिवेटिव मालूम करना है। दिस इज फर्स्ट पार्शियल डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू x, दिस इज द सेकंड पार्शियल डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू x। इसी तरह यहाँ पे फर्स्ट ऑर्डर विद रिस्पेक्ट टू y मालूम करना है और सेकंड ऑर्डर पार्शियल डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू y मालूम करना है। तो रेट का मतलब है कि फर्स्ट ऑर्डर पार्शियल डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू x, सेकंड ऑर्डर पार्शियल डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू x। इस तरह ये विद रिस्पेक्ट टू y है और ये विद रिस्पेक्ट टू y है। दिस इज फर्स्ट ऑर्डर, दिस इज सेकंड ऑर्डर। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे है डेल स्क्वायर z और डेल x डेल y। तो z का विद रिस्पेक्ट टू एक्स वाई मालूम करना है पार्शियल डेरिवेटिव और इस तरह z का विद रिस्पेक्ट टू वाई एक्स मालूम करना है। तो यहाँ पे सेक्स पार्शियल डेरिवेटिव मालूम करना है, सेक्स। अब हम क्या करते हैं, जब हम पार्शियल डेरिवेटिव मालूम करते हैं विद रिस्पेक्ट टू x तो y हम कांस्टेंट कंसिडर करते हैं और कांस्टेंट का डेरिवेटिव हमेशा जीरो होता है। इसी तरह अगर हम विद रिस्पेक्ट टू y पार्शियल डेरिवेटिव मालूम करना चाहे तो y ऑपरेट होगा और x कांस्टेंट होगा जिसका डेरिवेटिव जीरो होगा। अब हम आते हैं इसी क्वेश्चन का पार्शियल डेरिवेटिव। अब अगर हम देख ले तो यहाँ पे हमारे पास जो क्वेश्चन था पार्शियल डेरिवेटिव ऑफ z विद रिस्पेक्ट टू x, हमने इसको मालूम करना है। अब z क्या है, z हमारे पास ये है, दिस इज z। यहाँ पे हमारे पास फंक्शन, दिस इज फर्स्ट फंक्शन, दिस इज सेकंड, दिस इज थर्ड वन। अब हमने विद रिस्पेक्ट टू x डिफरेंशिएशन करना है तो यहाँ पे हमने ऑपरेटर लगाया है क्योंकि x के लिहाज से डिफरेंशिएशन है। तो ये y क्या है, दिस y विल बी कांस्टेंट। तो इसी y को हम यहाँ पे शिफ्ट करते हैं, इसी y को हम यहाँ पे बाहर लिखते हैं क्योंकि ये कांस्टेंट है, ये ऑपरेट नहीं होगा। अब ये वाला फंक्शन और ये वाला फंक्शन, इन दोनों में x है और यहाँ पे ये दोनों आपस में प्रोडक्ट में है तो हम इन दोनों पे प्रोडक्ट रूल यूज करेंगे और साइन वाई हमने पहले से बाहर निकाला है। तो दिस इज फर्स्ट फंक्शन, तो ये एज इट इज हम यहाँ पे लगाएंगे साइन। इसी साइन का डेरिवेटिव क्या है, बाय प्रोडक्ट रूल। दिस इज फर्स्ट फंक्शन, दिस इज सेकंड फंक्शन। तो फर्स्ट फंक्शन हमने एज इट इज लिखा और साइन का डेरिवेटिव क्या है, साइन का डेरिवेटिव काज है। इसी तरह एक्स प्लस वाई का डेरिवेटिव हम चेन रूल से मालूम करेंगे। तो साइन का डेरिवेटिव काज है और x प्लस वाई का डेरिवेटिव बाई चेन रूल हम मालूम करेंगे। अब हम क्या करते हैं, अब हम इसी साइन वाले फंक्शन, इसी फंक्शन को हम एज इट इज लगाएंगे और इसी साइन का हम डेरिवेटिव मालूम करते हैं। तो साइन का डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू x क्या है, ये cos x है, cos x। दिस cos x इज द डेरिवेटिव ऑफ दिस साइन। तो यहाँ पे दो फंक्शन है, एक साइन फंक्शन है, एक यहाँ पे फंक्शन। तो इन दोनों पे हमने प्रोडक्ट रूल लगाया और एक कांस्टेंट है तो हमने इसको बाहर निकाला। तो क्या है, फर्स्ट फंक्शन डेरिवेटिव सेकंड, तो ये सेकंड हो गया। अब ये सेकंड हमने एज इट इज लिखा और साइन का डेरिवेटिव ये आ गया है। अब इसको हम सिंप्लीफाई करते हैं तो साइन वाई अपनी जगह पे यहाँ पे आ गया है, साइन एक्स ये अपनी जगह पे आ गया है। इस तरह एक्स का डेरिवेटिव 1 है और वाई का डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू एक्स क्या है, 0 है। सिंस वाई इज कांस्टेंट in partial differentiation with respect to x, so the derivative of y with respect to x will be 0, derivative of x with respect to x will be 1। तो यहाँ से हमें ये आ गया, तो sin x यहाँ पे आ गया, cos यहाँ पे आ गया, इसका डेरिवेटिव ये आ गया, sin ये है और cos ये। अब हम इसको मजीद सिंप्लीफाई करते हैं तो sin अपनी जगह पे आ गया, ये दोनों अपनी जगह पे आ गया, 1 + 0 1 आ गया और ये दोनों एज इट इज यहाँ पे आ गए। अब अगर इसको हम देख ले, साइन वाई ये हमने दोबारा यहाँ पे लिखा है। अब यहाँ पे क्या है, साइन फंक्शन है और फिर कास फंक्शन है, इस तरह कास फंक्शन है फिर साइन फंक्शन है। तो ये हमारे पास क्या है, ये दिस एक्सप्रेशन विल गिव अस दी साइन फार्मूला, ये साइन फार्मूला है। इसी एक्स को हमने यहाँ पे लिखा और x प्लस वाई को हमने यहाँ पे लिखा। अब वो x और x 2x है और y अपनी जगह पे आ गया। तो हमारे पास क्या है, पार्शियल डेरिवेटिव ऑफ z विद रिस्पेक्ट टू वैल्यू, ये पार्शियल डेरिवेटिव ऑफ z विद रिस्पेक्ट टू x है और इसकी वैल्यू ये है। दिस इज द वैल्यू ऑफ पार्शियल डेरिवेटिव ऑफ z विद रिस्पेक्ट टू x। अब हम मजीद मालूम करते हैं पार्शियल डेरिवेटिव ऑफ z विद रिस्पेक्ट टू
y. تو del over del y یہ ہمارے پاس آپریٹر ہے اور z کی ویلیو یہاں پہ آ چکی ہے. ود رسپیکٹ ٹو y ہم نے ڈفرینسیشن کرنا ہے تو یہاں پہ sin x کیا ہے؟ دس از کانسٹنٹ. sin x will be treated as constant function. تو constant function یہاں پہ ضرب کی حالت میں ہے تو اس کو ہم باہر نکالتے کیونکہ اس کو ہم ٹریٹ نہیں کریں گے. یہ ہمارے پاس باہر ہم لکھیں گے. اب یہاں پہ ہمارے پاس ایک سائن فنکشن ہے اور یہاں پہ another فنکشن ہے. ان دونوں میں y ہے, یہاں بھی y ہے, یہاں بھی y ہے اور یہ آپس میں کیا ہے؟ ان دونوں کا آپس میں پروڈکٹ ہے اور ہم نے پارشل ڈیریویٹو ود رسپیکٹ ٹو y معلوم کرنا ہے. تو ان دونوں پہ ہم پروڈکٹ رول یوز کریں گے اور اسی سائن کو ہم باہر نکالیں گے کیونکہ یہ کانسٹنٹ ہے. تو کیا ہے پروڈکٹ رول؟ applying product rule of derivative with respect to y on these two functions which exist in the product. تو فرسٹ فنکشن یہ سائن ہم نے ایز اٹ از لکھا. سائن کا ڈیریویٹو کیا ہے؟ سائن کا ڈیریویٹو کاز ہے اور ایکس پلس وائی کا ڈیریویٹو کیا ہے؟ ایکس پلس وائی کا ڈیریویٹو. ایکس کا ڈیریویٹو ود رسپیکٹ ٹو وائی کیا ہے؟ ایکس کا ڈیریویٹو ود رسپیکٹ ٹو وائی 0 ہے. وائی کا ڈیریویٹو ود رسپیکٹ ٹو وائی کیا ہے؟ 1 ہے. اب ہم کیا کرتے ہیں؟ اب اسی سائن کا ڈفرینسیشن ہم معلوم کرتے ہیں. اسی سائن کو ہم نے ایز اٹ از لکھا ہے. اب اسی سائن کا ہم ڈیریویٹو معلوم کرتے ہیں تو یہ کا ڈیریویٹو ہے اور یہ سائن ایز اٹ از ہم لکھیں گے. تو یہاں پہ دو فنکشن تھے جس کو ہم نے پروڈکٹ رول سے ڈفرینشیٹ کرنا تھا ود رسپیکٹ ٹو وائی. تو فرسٹ ڈیریویٹو آف سائن وچ از دس ون, ڈیریویٹو آف سائن از کاز اور یہ فنکشن ہم نے اپنی جگہ پہ لکھا ہے. اب وہ اسی جملے کو ہم نے مختصر کرنا ہے, سمپلیفائی کرنا ہے. سائن اپنی جگہ پہ آ گیا, یہ اپنی جگہ پہ. اب اس کو اگر ہم دیکھ لیں 0 + 1 کیا ہے؟ 0 + 1 1 ہے اور یہ 1 یہاں جب ملٹیپلائی ہوگا تو یہ ختم ہوگا. اب یہاں پہ ہمارے پاس کون سا فارمولا ہے؟ سائن والا فارمولا ہم یہاں پہ دوبارہ لکھیں گے. یہ سائن ہے, پھر کاز ہے, سائن ہے. تو یہاں پہ جو جملہ ہے یہاں پہ اگر ہم دیکھ لیں تو یہ والا یہ کیا ہے؟ یہ ہمیں سائن فارمولا دے گا. سائن فارمولا کیا ہے؟ سائن آف وائی. اسی وائی کو ہم نے یہاں پہ لکھا اور ایکس پلس وائی یہاں پہ آ گیا. تو سائن آف وائی پلس ایکس پلس وائی, اسی فارمولے کو جب ہم ایکسپینڈ کریں گے تو یہ ایکسپریشن ہمیں دیتا ہے. اب اس کو ہم نے مختصر کرنا ہے. وائی پلس وائی کیا ہے؟ 2y ہے اور یہ ایکس اپنی جگہ پہ یہاں پہ ہم نے لکھا. تو یہ کیا ہے؟ ڈیل زیڈ اوور ڈیل وائی. دس از دی آنسر. دس از دی ویلیو آف دی پارشل ڈیریویٹو آف زیڈ ود رسپیکٹ ٹو وائی. اب یہاں پہ ہم نے پھر معلوم کرنا ہے ڈیل اسکوائر زیڈ اوور ڈیل ایکس اسکوائر. پہ ہمارے پاس ہے ڈیل اسکوائر زیڈ اوور ڈیل ایکس اسکوائر. تو یہ کیا ہے؟ دس شوز دی سیکنڈ آرڈر پارشل ڈیریویٹو آف زیڈ ود رسپیکٹ ٹو ایکس. اس کو ہم کس طرح حاصل کرتے ہیں؟ جب ہم اسی فرسٹ آرڈر کو ود رسپیکٹ ٹو ایکس پارشل ڈفرینشیٹ کرتے ہیں تو یہ ہمیں سیکنڈ آرڈر دیتا ہے. اب اس کی ویلیو کیا ہے؟ اس کی ویلیو ہم نے پہلے کیلکولیٹ کیا ہے, یہ ہے. دس از پارشل ڈیریویٹو آف زیڈ ود رسپیکٹ ٹو ایکس. آلریڈی ہم نے معلوم کیا تھا جس کی ویلیو یہاں پہ لکھی گئی ہے. دس از دی ویلیو اور ود رسپیکٹ ٹو ایکس معلوم کرنا ہے. تو یہاں پہ ہمارے پاس کیا ہے؟ سائن وائی. یہاں پہ ایکس نہیں ہے, یہ کانسٹنٹ ہے, تو اسی سائن فنکشن کو ہم نے یہاں پہ باہر نکالا. اب سائن کا ڈیریویٹو ود رسپیکٹ ٹو ایکس کیا ہے؟ سائن کا ڈیریویٹو ود رسپیکٹ ٹو ایکس ہے کاز, اور 2x + y کا ڈیریویٹو ود رسپیکٹ ٹو ایکس ہم معلوم کریں گے. تو 2x کا ڈیریویٹو 2 ہے اور y کا ڈیریویٹو x کے لحاظ سے یہ کیا ہے؟ یہ 0 ہے. اب اس کو مختصر کرنا ہے. 2 + 0 2 ہے, تو 2 ہم نے یہاں پہ لکھا. سائن ہم کیا کرتے ہیں؟ سائن ہم نے یہاں پہ لکھا اور کاز کو ہم نے یہاں پہ لکھا. تو 2 یہ ہے, سائن یہ ہے, کاز یہ ہے. دس از دی سیکنڈ آرڈر پارشل ڈیریویٹو آف زیڈ ود رسپیکٹ ٹو ایکس. دس از دی آنسر. اب ہم کیا کرتے ہیں؟ سیکنڈ آرڈر پارشل ڈیریویٹو ود رسپیکٹ ٹو وائی ہم معلوم کرتے ہیں. تو اگر اس کو ہم دیکھ لیں ڈیل اسکوائر زیڈ اوور ڈیل وائی اسکوائر. تو دس از دی سیکنڈ آرڈر پارشل ڈیریویٹو ود رسپیکٹ ٹو وائی. تو جب ہم اسی فرسٹ آرڈر کو ود رسپیکٹ ٹو وائی ڈفرینشیٹ کرتے ہیں تو یہ ہمیں دیتا ہے. اب اس کی ویلیو کیا ہے؟ اس کی ویلیو آلریڈی ہم نے معلوم کیا ہے اور وہ ہم نے یہاں پہ لگایا ہے اور یہ آپریٹر یہ ساتھ میں لکھا ہے. اب یہاں پہ پروڈکٹ ہے. دس از فرسٹ فنکشن, دس از سیکنڈ. اسی پروڈکٹ کو ہم نے ود رسپیکٹ ٹو وائی ڈفرینشیٹ کرنا ہے کیونکہ یہ پارشل ڈفرینسیشن ہے. یہاں پہ وائی نہیں ہے تو یہ ایک کانسٹنٹ فنکشن ہے. اسی کانسٹنٹ فنکشن کو ہم نے ایز اٹ از یہاں پہ لکھا. اس کو ہم ٹریٹ نہیں کریں گے.
साइन का डेरिवेटिव क्या है, इसी साइन का डेरिवेटिव हमारे पास है cos, और x प्लस 2y का डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू y, x प्लस 2y का डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू y क्या है, ये हमारे पास x का डेरिवेटिव 0 होगा और 2y का डेरिवेटिव हमारे पास क्या होगा, 2y का डेरिवेटिव 2 है। अब इस जुमले को मुख्तसर करना है तो इसी 2 को हमने यहाँ पे लिखा, साइन यहाँ पे लिखा, cos यहाँ पे लिखा। दिस इज द वैल्यू ऑफ द सेकंड ऑर्डर पार्शियल डेरिवेटिव ऑफ z विद रिस्पेक्ट टू y। अब यहाँ पे है डेल स्क्वायर z ओवर डेल x डेल y। दिस शोज सेकंड ऑर्डर पार्शियल डेरिवेटिव ऑफ z विद रिस्पेक्ट टू x एंड y। तो इसको मालूम करने के लिए हम क्या करेंगे, हम पार्शियल डेरिवेटिव ऑफ z विद रिस्पेक्ट टू y को, इसको हम डिफरेंशिएट करेंगे पार्शियली विद रिस्पेक्ट टू x। व्हेनेवर if this is differentiated with respect to x, it will give us this second order partial derivative। अब इसकी वैल्यू हमने ऑलरेडी मालूम किया है, जो यहाँ पे हमने लिखा है। अब इसी प्रोडक्ट को हमने विद रिस्पेक्ट टू x डिफरेंशिएट करना है। यहाँ पे क्या है विद रिस्पेक्ट टू x, तो यहाँ भी x फंक्शन है, यहाँ भी है, तो ये दोनों आपस में प्रोडक्ट है, दोनों में x है, तो प्रोडक्ट रूल हम यूज करेंगे। तो फर्स्ट फंक्शन हम एज इट इज लिखेंगे, दिस इज द फर्स्ट फंक्शन। अब ये साइन है, तो इसी साइन का डेरिवेटिव हमारे पास क्या है, ये हमारे पास है cos। x प्लस 2y का डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू x क्या है, x 1 होगा और ये 0 होगा, तो 1 प्लस 0, दिस इज डेरिवेटिव ऑफ x प्लस 2y विद रिस्पेक्ट टू x विल बी 1 प्लस 0। अब हम क्या करते हैं, इसी साइन का डेरिवेटिव हमारे पास क्या है, cos है, और इसी साइन को हमने एज इट इज लिखा। अब इसी जुमले को मुख्तसर करना है, सिंप्लीफाई करना है। तो साइन अपनी जगह पे आ चुका है, ये अपनी जगह पे 1 प्लस 0 1 है, 1 इंटू दिस एक्सप्रेशन, तो ये ख़त्म होगा और ये दोनों एज इट इज़ यहाँ पे आ गए हैं। अब अगर हम इसको देखें तो यहाँ पे एक फार्मूला है साइन कास कास साइन, तो यहाँ पे जो दो टर्म है ये हमें साइन फार्मूला देते हैं। ये x हम यहाँ पे लिखेंगे और इन दोनों को हम यहाँ पे लिखेंगे। यहाँ पे साइन है, काज है, साइन है, तो ये साइन फार्मूला हो गया। x और x 2x है और ये 2 अपनी जगह पे आ गया। तो सेकंड ऑर्डर पार्शियल डेरिवेटिव ऑफ z विद रिस्पेक्ट टू x y ये है। सिमिलरली अब अगर हम z की पार्शियल डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू y x मालूम करेंगे तो वो भी साइन ऑफ 2x प्लस 2y हमें मिलेगा।